Afghan Taliban, for their own survival, they need support from such people, and that support is coming to them. ये बड़ी short sighted strategy है दोनों तरफ. So और इसके दोनों तरफ बड़े negative effects आने वाले हैं, because when we look at the transforming world, उसमें चाइना का एक अपना रोल है. The power is shifting from global north to global south. जहां इन दोनों साइड्स पर नेगेटिव इम्पैक्ट्स आएंगे इंडिया और अफगानिस्तान की तरफ, वहीं पाकिस्तान इज सैंडविच्ड बिटवीन देम. एक तरफ इंडिया, एक तरफ अफगानिस्तान है. अगर दोनों तरफ अतराफ नेगेटिव इम्पैक्ट्स आते हैं तो पाकिस्तान तो डायरेक्टली इम्पैक्ट करेंगे ना. एक स्टेटमेंट आज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दी है, और उस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की स्टेटमेंट कुछ इस तरह से हिंट कर रही है कि जैसे कोई मे टाइप कोई स्ट्रैटेजी डिवाइस करने की कोशिश कर रहा है इंडिया. उन्होंने कहा है कि अगर कोई जंग हम पे मुसल्लत करने की कोशिश की तो जैसा जवाब मे में दिया था वैसा ही जवाब मिलेगा. सो विद दिस स्टेटमेंट क्या हम प्रीएम्प्ट कर सकते हैं कि इंडिया एक बार फिर कोई फॉल्स फ्लैग के थ्रू कोई ऑपरेशन सिंदूर 2 जो तवातुर से कह रहे हैं वो काइनेटिक मूवमेंट में करने की कोशिश कर रहे हैं, या वो सिर्फ प्रॉक्सी साइड पर ही रहेंगे? देखिए, अगर तो कोई स्ट्रेटेजिक रैशनैलिटी रह गई है अगर न्यू दिल्ली के एलीट में, तो फिर तो डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट, मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन टू न्यूक्लियर पावर्स, और फिर हैविंग सीन कि उस कॉन्फ्लिक्ट का क्या बना जो मई में हुआ था, तो और बहुत सारे गैप्स हैं मिलिट्री कैपेबिलिटीज में भारत की, जिसको फुल इस वक्त भरने की कोशिश कर रहे हैं. लेकिन स्ट्रेटेजिक रैशनैलिटी ये कहती है कि उनको डायरेक्ट ये काम नहीं करना चाहिए. लेकिन वंस द रैशनैलिटी गिव्स वे to irrationality, to religious ideologies, to aggrandizement in their own minds, to disillusion, तो फिर तो anything can happen, but Pakistan is absolutely prepared for that. जहां तक दूसरी बात है जी कि ये this is the, while it is the geography के पाकिस्तान के एक तरफ अफगानिस्तान है और एक तरफ इंडिया है, बट ज्योग्राफी ये भी है कि एक तरफ चाइना भी है, साथ ही सेंट्रल एशिया भी है, जीसीसी भी है और ईरान भी है. ये सारे लोग जो हैं यहाँ पे स्टेबिलिटी चाहते हैं. सो मच सो अभी तो, बिकॉज मुझे ये लग रहा है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और जो चाइना की आपस में एक वो अमेरिका वांट्स टू प्ले द कंटेनमेंट गेम या वो खेल रहे थे, शायद उसमें भी अब थोड़ा सा डिफरेंस आएगा. बिकॉज अब जब ये दोनों लीडर्स मिले वहां पे साउथ कोरिया में, तो द चेंज इज क्लियर. आई थिंक वॉशिंगटन में भी शायद अब पीपल आर नाउ थिंकिंग कि यार हमने इस थुसिडिटीज ट्रैप में नहीं गिरना जिसमें चाइना और अमेरिका जो है हर वक्त कॉन्फ्रंट्रेशन के मोड में रहे. तो मेरा ख्याल एक फेयर कंपटीशन और कॉपरेशन की तरफ आहिस्ता आहिस्ता चीजें जाएंगी. उसमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को भी क्रिटिकल मिनरल्स की जरूरत है, रेयर अर्थ मिनरल्स की जरूरत है, और वो इस रीजन में इन अबंडेंस मौजूद है. सो दे वुड इवेंचुअली ऑल्सो वांट स्टेबिलिटी इन दिस रीजन if they start to build a cooperative and a fair competition के ऊपर बेस करके रिलेशनशिप विद चाइना. उस सूरत हाल में इंडिया की ये स्ट्रेटेजी जो है, दिस इज नॉट गोइंग टू वर्क. इसके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर आने वाला है रीजनल कंट्री से भी, ग्लोबल साउथ से भी, और इवेंचुअली फ्रॉम वॉशिंगटन एज वेल. तो इसलिए मैं कह रहा था बड़ी नैरो सोच है. अफगान तालिबान के अपने मसाइल है, उन्हें अंदर सर्वाइव करना है. They have to survive inside. उस सर्वाइवल के लिए छोटी सोच के ऊपर वो काम कर रहे हैं, बट आई डोंट थिंक सो इट इज गोइंग टू लास्ट फॉर टू लॉन्ग. ये इसको साल बर्दाश्त कर लेंगे. देखिए, पाकिस्तान से ट्रेड बंद कर देना, आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूं, हर आदमी जो इस रीजन की ज्योग्राफी को जानता है, इट इज टू द डेट्रीमेंट ऑफ द पीपल ऑफ अफगानिस्तान. कहां से ऑल्टरनेटिव हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा जनरल साहब, आई एम सॉरी आई एम कटिंग यू शॉर्ट, लेकिन दिस इज ट्रू कि अगर कोई ग्लोबल साउथ की फॉरवर्ड मूवमेंट की तरफ कोई किसी किस्म की हर्डल है, तो वो एक तरफ इसराइल है और दूसरी तरफ इंडिया है. कहीं ना कोई डिसरप्शंस कॉज करते रहते हैं. सो यूर राइट, एंड ग्लोबल साउथ इज वेरी ईगर टू टेक ओवर जो वेस्टर्न हेजेमनी किसी जमाने में बहुत ज्यादा थी, विच इज बाइपोलर वर्ल्ड इज अ बेटर वर्ल्ड फॉर एवरीबडी. बट एट द सेम टाइम जनरल साहब, अब अगर हम लोग इसी सिनेरियो को देखते हैं, जो सिनेरियो अभी क्रिएट हुआ है, चाहे वो लॉन्ग टर्म में इंडिया और अफगानिस्तान दोनों के लिए अपने लिए प्रॉब्लमैटिक हो, तो व्हाट शुड वी बी एमिंग एट? हम लोगों को इस टाइम पर डिप्लोमैटिक जो एफर्ट्स फास्ट की हुई हैं उसके अलावा हमें क्या करना होगा, कंसिडरिंग कि हमारे यहां अपनी इंटरनल कोहेजन नहीं है. और इसके ऊपर एक जो कंसर्न आ रहा है वो 27th अमेंडमेंट के बारे में बहुत ज्यादा आ रहा है कि जब मई की जंग हुई है, ऑपरेशन बुनियान मरसूस हुआ है, उस टाइम पर एयरफोर्स को अपने ऑपरेशन चलाने की पूरी जो है वो सख्त थी और वो इंडिपेंडेंट थे, और आर्मी अपना काम कर रही थी और नेवी अपना काम कर रही है. अब ये जो CDF वाला ओहदा बना है
ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ یہ بہتر ہوگا, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ یہ کوہیژن, ڈیفینس اینالسٹ کہہ رہے ہیں کہ کوہیژن کے لیے بہتر ہوگا, لیکن آپ کی نظر میں کیا یہ واقعی میں کوہیژن کے لیے بہتر ہوگا ان کیس اگر اس طرح کی دوبارہ سچویشن ارائز ہوتی ہے؟ دیکھیے جی, دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. دنیا کے باقی ملک جو دوز کنٹریز جن کے پاس دے ہیو ملٹریز آف کانسیکوینس, جن کے پاس ایئر فورسز بھی ہیں, نیویز بھی ہیں, آرمیز بھی ہیں, سائبر فورسز بھی ہیں, الیکٹرانک وارفیئر کی فورسز بھی ہیں, اسپیس میں بھی ان کی فورسز اور اسپیس کے اندر بھی ان کی کیپیبلٹی ہے, تو یہ ساری چیزیں پاکستان کے پاس بھی ہے. سو ان سب کو کسی ایک جگہ پہ اکٹھا کرنا انٹو جہاں پہ آپ اپنی ایک ملٹری اسٹریٹجی بنا سکے وچ از بیسڈ آن ڈیفینس اینڈ ڈیٹرنس اگینسٹ انڈیا. اب جہاں تک آ جاتی ہے یہ جو بات لوگ کر رہے ہیں نا, وہ میں اس کی پالیٹکس کو ذرا سائڈ پہ کرتا ہوں بیکاز آئی لک ایٹ اٹ پیورلی فرام دا ملٹری اسٹریٹجی پوائنٹ آف ویو. تو ایئر فورس ول کنٹینیو ٹو آپریٹ جہاں تک اس کی آپریشنل فریڈم ہے, جہاں تک ان کی ٹارگیٹنگ اسٹریٹجی ہے, یہ پورے کوہیسو ہول کا حصہ ضرور بن جائے گی. بہت ابھی بھی ہے, بائی دا وے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ابھی 25 میں تھا اس میں بھی انفارمل کنسلٹیشن بٹوین دا چیف آف آرمی اسٹاف اور فارمل کنسلٹریشن بٹوین دا چیف آف آرمی اسٹاف اینڈ دا چیف آف ایئر اسٹاف اینڈ چیف آف نیول اسٹاف, دے کنٹینیوڈ. لیکن اب پاکستان بھی اس جگہ پہ پہنچ گیا ہوا ہے, بہت سارے ممالک نے. وی کین ناٹ جسٹ ہر چیز کو ہم پولیٹیکل شیڈ نہیں دے سکتے. یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے یہ کر لیا, انگلینڈ نے یہ کر لیا, انڈیا نے 2020 میں یہ کر لیا. آفٹر 2019 دے لرن دیئر لیسنز, آلدو ان کی ڈیولپمنٹ ذرا سلو چل رہی ہے. رشیا نے سرٹن وے اس کو کر لیا ہوا ہے, چائنا نے اس کو کر لیا ہوا ہے, مینی ادر کنٹریز ہیو ڈن اٹ. یہ لانگ اویٹڈ تھا. میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ یہ کل یا پرسوں نہیں فیصلہ ہوا اس پہ, یہ اسٹڈی نہیں ہوئی. دیز اسٹڈیز ور گوئنگ آن for last 20 years and they had to reach a stage of maturity. These conflicts with India 2019 and 2025 میں کا جو conflict تھا, اس نے بالکل یہ clearly evident کر دیا ہے کہ اب ہمیں اس جگہ پہ آ جانا چاہیے جہاں پہ joint planning, ملٹری اسٹریٹجی کی, جوائنٹ ڈیولپمنٹل اسٹریٹجی کہ ایئر فورس ایسے ڈیولپ ہوگی, آرمی ایسے ہوگی, نیوی ایسے ہوگی, اینڈ مینجمنٹ آف یور ایسٹس, آف یور منی اینڈ فنڈز ان اے مچ مور ایفیشینٹ وے. یہ بہت ضروری تھا. دس ہیڈ ٹو بی ڈن. اس سے ایئر فورس کی, نیوی کی, آرمی کی بالکل آپریشنل فلیکسیبلٹی پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ بالکل کوئی عجیب سی سوچ ہے کہ اس کے اوپر کیسے فرق آئے گا. ایئر فورس ول کنڈکٹ دیز آپریشنز ان دا لارجر کانٹیکسٹ آف پاکستان's ڈیفینس اینڈ ملٹری اسٹریٹجی ود وے مور ان دا سیم, جیسے پہلے کر رہے تھے اس سے شاید زیادہ بہتر طریقے سے وہ اپنے آپریشنز بھی کر سکیں گے, اور ان کی ڈیولپمنٹل اسٹریٹجی ول ناؤ بھی مور ایفیشینٹ, اور وہ ٹھیک چلے گی. اور کنٹرول سارے کا سارا ٹریننگ کا, آپریشنز کا, ڈیولپمنٹل اسٹریٹجی کا, اینڈ ایڈمنسٹریٹو کنٹرولز آف پوسٹنگز اینڈ پروموشنز ول اسٹے ود دا چیف آف ایئر اسٹاف, لائک وائز ود چیف آف نیول اسٹاف. تو یہ پالیٹکس اس کی اپنی جگہ سائڈ پہ چھوڑ دیتے. انفارچونیٹلی دیر از ڈگری آف پولیٹیکل پولرائزیشن ان دا کنٹری, اور اس کی وجہ سے لوگ اس کو ہر چیز کو سسپیشن کی نظر سے دیکھتے ہیں. اٹ از ناٹ سینٹرلائزیشن آف پاور, اٹ از ڈی سینٹرلائزیشن آف پاور تھرو اے جوائنٹ empowered control. And this, میں سمپل بتاتا ہوں جی آپ کو, if I am fighting with my 5 fingers and I try and poke my 5 fingers straight, یا میں اس کو ایک مٹھی بنا کے, the power in the punch is way more. So that's the idea, that's the fundamental idea. اور اس idea کے اوپر میں تو بالکل I am convinced because I've been doing this for last 20 years, worked on this idea, and I was hoping that we could have done it much earlier, but finally perhaps the Indians have pushed us to that point جہاں پہ it has become, جس کو کہتے ہیں ناگزیر ہو گیا تھا. آپ یہ فرما رہے ہیں کہ دیر آئے درست ہے. But General Amir Sahab, thank you very much for joining me in the program. It was a pleasure having you.